अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, आज 25 दिसंबर 2025 बरोज़ जुमेरात है। दोस्तों, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। इस वीडियो में हम कुछ अहम खबरों से आप लोगों को आगाह करेंगे। आप सभी देखने वालों से गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल देखें। दोस्तों, पहली खबर है नाइजीरिया में खून की होली, मस्जिद धमाके से लरज़ उठी। मगरबी अफ्रीकी मुल्क नाइजीरिया से एक दिल दहला देने वाली खबर सामने आ रही है। नाइजीरिया की एक पुरहुजूम मस्जिद में उस वक्त ज़ोरदार बम धमाका हुआ जब वहां नमाजी इबादत में मसरूफ़ थे, मगरिब की नमाज अदा कर रहे थे। इस अचानक हमले ने पूरे इलाके में कोहराम मचा दिया है। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक धमाका इतना शदीद था कि मस्जिद की छत उड़ गई और दीवारें मुनहदिम हो गई। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक इस बुज़दिलाना हमले में दर्जनों अफराद शहीद और ज़ख्मी हुए हैं। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और हलाकतों में इजाफे का खदशा जाहिर किया जा रहा है। नाजरीन, भारतीय मीडिया के मुताबिक इस बड़े धमाके में कम अज़ कम 10 नमाजी शहीद हो गए हैं। दहशतगर्दों ने एक बार फिर मासूम नमाजियों को निशाना बनाया है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में गम और गुस्से की लहर दौड़ गई है। अगरचे अभी तक किसी ग्रुप ने इस धमाके की जिम्मेदारी कबूल नहीं की है, सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। सोशल मीडिया पर आने वाली वीडियोस में देखा जा सकता है कि हर तरफ चीखों पुकार मची हुई है और लोग अपने प्यारों को मलबे से निकालने की कोशिश कर रहे हैं। ये हमला एक बार फिर इंसानियत के माथे पर कलंक साबित हुआ है। इंसानियत के इन दुश्मनों ने एक बार फिर मुक़द्दस मकाम को निशाना बनाकर साबित कर दिया है कि उनका किसी मज़हब से ताल्लुक़ नहीं। नाइजीरिया में मसाजिद पर हमलों के वाक़यात अक्सर होते रहते हैं। अल्लाह ताला खैर फरमाए। अल्लाह ताला उम्मत मुस्लिमा की जान माल इज़्ज़त आबरू की मुकम्मल हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला मजहबी मकामात की मुकम्मल हिफाजत फरमाए, आमीन। नाज़रीन, आप इस ताल्लुक़ से क्या कहेंगे? वीडियो के कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश करें। एक दुआया जुमला ज़रूर लिखें। नाज़रीन, आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर यह वीडियो देखें। ये किसी आम शख्स की वीडियो नहीं है, ये मौत से पहले की वीडियो है और एक बहुत ही आला निस्बत रखने वाले शख्स की वीडियो है। वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। बताया जा रहा है कि मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज्जिन शेख फैसल नोमान की हस्पताल में आखिरी अजान 25 साल तक मदीने की फ़िज़ाओं में अजान देने वाला अब खामोश हो गया है, मगर जाते जाते भी ज़बान पर खुदा का नाम था। सुबहान अल्लाह, ऐसी मौत तो खुश नसीबों को मिलती है। आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर जो वीडियो देख रहे हैं, ये शेख फैसल नोमान के आखिरी लम्हात है। हस्पताल का बिस्तर है, जिस्म निढाल है, सांसें उखड़ रही है, लेकिन ज़बान पर वही फरीज़ा है जो उन्होंने ज़िंदगी भर अदा किया है। ज़रा गौर से सुनिए, ये उनकी ज़िंदगी की आखिरी अज़ान है। गोया वो फरिश्ता अजल को बता रहे हैं कि मैंने ज़िंदगी भी ज़िक्र खुदा में गुजारी और रुखसत भी ज़िक्र खुदा के साथ हो रहा हूँ। कितना खुश नसीब है वो इंसान जिसे रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साये में अज़ान देने की सादत मिली और मौत के वक्त भी लबों पर वही पुकार रही। अल्लाह ताला शेख फैसल नोमान की मग़फ़िरत फ़रमाए, उन्हें जन्नतुल फ़िरदौस में आला मक़ाम अता फ़रमाए और हमें भी ख़ात्मा बिल खैर नसीब फ़रमाए, आमीन। आप सब लोग इस वीडियो के कमेंट में आमीन कह दीजिए। दोस्तों, उनका इंतकाल 22 दिसंबर 2025 बरोज़ पीर को मदीना मुनव्वरा में हुआ था और तदफीन भी जन्नतुल बकी में अमल में आई है, अल्हम्दुलिल्लाह। ये ख़बर वैसे तो हमने बता दी थी, लेकिन इनकी ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है, इस वजह से हमने उनकी ये वीडियो भी दिखा दी और फिर से दोबारा ये ख़बर भी बता दी। अस्सलाम वालेकुम। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ 1499 रुपये में मुकम्मल पर्दा और उम्रे के सफ़र का सुनहरा मौका। जब चारों तरफ हिजाब की मुखालिफत हो रही है तो हमने अज़्म किया है कि हर घर तक, हर बहन बेटी तक नकाब हिजाब को पहुँचाना है। हम ले आए हैं आपके लिए हिजाब का मुकम्मल
مکمل سیٹ برقع روپٹا نقاب دستانے موزے صرف 1499 میں۔ آل انڈیا ہوم ڈیلیوری بالکل فری۔ ہماری ٹیم کے ممبر کا نمبر اسکرین پر موجود ہے 9536005266۔ جلدی سے رابطہ کیجیے، کیا پتہ اللہ کے گھر کا اگلا بلاوا آپ کا ہی ہو۔ دوستو بڑی بات یہ ہے کہ ہر آرڈر پر آپ کے نام کی پرچی ہمارے عمرہ قراندازی کے باکس میں جائے گی۔ رمضان کی 27ویں شب کو باکس کو کھولا جائے گا، قراندازی ہوگی، اس میں سے 3 پرچیوں کو نکالا جائے گا۔ 3 خوش نصیبوں کو ہم بالکل فری عمرہ کروائیں گے۔ ہمیں صرف 3 ماہ میں 1200 پرچیوں کا ٹارگیٹ پورا کرنا ہے۔ آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ یہ ٹارگیٹ ہمارے کروڑوں ویورز کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ یاد رہے کہ یہ میرا اپنا آفیشیل کاروبار ہے، کوئی اسپانسرشپ یا پیڈ پروموشن نہیں ہے۔ دوستو جلدی سے آرڈر کیجئے اور اس سنہرے موقع سے فائدہ اٹھائیے گا۔ امید ہے کہ آپ جلد آرڈر کریں گے۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ ناظرین، ہمارے ملک بھارت میں آج ایک بڑا دردناک واقعہ پیش آیا ہے۔ کرناٹک میں پیش آئے ایک دل خراش اور خوفناک سڑک حادثے نے پورے ملک بھارت کو سوگ میں مبتلا کر دیا ہے۔ ایک خانگی ٹریولز بس کو تیز رفتار لاری نے زوردار ٹکر مار دی، جس کے نتیجے میں بس میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ اس المناک حادثے میں 17 افراد زندہ جل کر ہلاک ہو گئے، جبکہ 13 دیگر شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ یہ افسوسناک واقعہ چترا درگا ضلع کے جاورا گنج نہلی کے مضافاتی علاقے میں آج جمعرات کی الگ صبح تقریباً 3 بجے پیش آیا ہے۔ آج 25 دسمبر 2025 ہے۔ پولیس کے مطابق بنگلور سے گوکرنا جانے والی خانگی ٹریولز بس کو سامنے سے آنے والی ایک لاری نے ٹکر مار دی۔ ٹکر اتنی شدید تھی کہ بس کا ڈیزل ٹینک پھٹ گیا اور چند ہی لمحوں میں پوری بس آگ کی لپیٹ میں آ گئی۔ دوستو عینی شاہدین کے مطابق حادثے کے فوراً بعد بس سے چیخ و پکار کی آوازیں آنے لگی، جبکہ آگ تیزی سے پھیل گئی۔ بس کے پچھلے حصے میں بیٹھے مسافر آگ کی زد میں آ گئے اور باہر نکلنے کا موقع نہ مل سکا، جس کے باعث وہ زندہ جل گئے۔ تاہم بس کے اگلے حصے میں موجود چند مسافروں نے شیشے اور دروازے توڑ کر اپنی جانیں بچائی۔ ناظرین، بتایا جا رہا ہے کہ حادثے میں لاری ڈرائیور سمیت مجموعی طور پر 17 افراد کی موت کی تصدیق کی گئی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ حادثے کے وقت بس میں کل 32 مسافر سوار تھے۔ زخمیوں کو فوری طور پر قریبی سرکاری اور خانگی ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں بعض کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ دوستو اطلاع ملتے ہی پولیس اور فائر بریگیڈ کا عملہ موقع پر پہنچ گیا اور کافی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پایا گیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے حادثے کی وجوہات کی جانچ شروع کر دی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ ابتدائی تحقیقات میں تیز رفتاری اور لاپرواہی کو حادثے کی ممکنہ وجہ قرار دیا جا رہا ہے۔ ناظرین، آپ اس خبر کے تعلق سے کیا کہیں گے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں۔ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، جان مال عزت آبرو کی مکمل حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے اور حادثوں سے، حادثاتی موت سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی مکمل حفاظت فرمائے، آمین۔ آپ اس ویڈیو کے کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں اور ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔